हमारा आज का टॉपिक है स्कूल लाइफ। स्कूल लाइफ, स्कूल का मतलब स्कूल, स्कूल की लाइफ, जिंदगी। लाइफ का मतलब होता है जिंदगी, ठीक है। स्कूल लाइफ यानी कि स्कूल की ज़िंदगी। हर इंसान की ज़िंदगी में जो है ये एक पीरियड होता है स्कूल का लाइफ का। तो आई थिंक हर इंसान की ज़िंदगी में ये गुजरता है। हमारे इस पीरियड के दौरान हमारे जो है वो बहुत सी अच्छी यादें भी होती हैं, कुछ बुरी यादें भी होती हैं। हर इंसान की ज़िंदगी जो स्कूल लाइफ है वो थोड़ी डिफरेंट होती है एक दूसरे से। तो हम जो है डिस्कस करेंगे अपने स्कूल लाइफ के बारे में। स्कूल लाइफ इज़ फुल ऑफ फन एंड लर्निंग। स्कूल यानी कि स्कूल की लाइफ, जिंदगी, इस है फुल, भरी हुई ऑफ फन, तफरीह से एंड और लर्निंग, सीखने से, ठीक है। स्कूल लाइफ, स्कूल की ज़िंदगी इज़ है फुल, भरी हुई या भरपूर ऑफ फन, तफरीह से एंड और लर्निंग, सीखने से। यानी स्कूल की ज़िंदगी तफरीह और सीखने से भरी हुई है, क्योंकि स्कूल लाइफ में हम जो है वो खेलते भी हैं और साथ ही साथ जो है वो सीखते भी हैं। सीखने के मराहिल भी साथ साथ तय होते रहते हैं। वी मेक फ्रेंड्स, प्ले गेम्स एंड स्टडी टुगेदर। हम मेक बनाते हैं, मेक का मतलब बनाते हैं, फ्रेंड्स दोस्त, प्ले खेलते हैं, प्ले का मतलब खेलते हैं, गेम्स यानी कि खेल खेलते हैं, एंड और स्टडी मुताला करते हैं, पढ़ते हैं, टुगेदर इकट्ठे या मिलकर, ठीक है। वी मेक फ्रेंड्स, हम दोस्त बनाते हैं, प्ले गेम्स यानी खेल खेलते हैं, एंड स्टडी टुगेदर और मिलकर पढ़ाई करते हैं। यानी कि स्कूल लाइफ में हम दोस्त बनाते हैं, खेल भी खेलते हैं और इकट्ठे मिलकर जो है वो हम पढ़ाई भी करते हैं। एवरी डे वी लर्न न्यू थिंग्स फ्रॉम आवर टीचर्स। एवरी यानी कि हर, डे दिन, एवरी डे हर दिन, वी हम, लर्न सीखते हैं, न्यू नई, थिंग्स चीज़ें, फ्रॉम से और अपने, टीचर्स असातिज़ा या उस्तादों से। एवरीडे हर दिन, वी लर्न हम सीखते हैं, न्यू थिंग्स नई चीज़ें, फ्रॉम आवर टीचर्स अपने उस्तादों से, असातिज़ा से। यानी कि हर दिन हम नई चीज़ें अपने उस्तादों से सीखते हैं। वी हैव सब्जेक्ट्स लाइक मैथ, साइंस एंड इंग्लिश। वी यानी कि हमारे, हैव पास होते हैं, सब्जेक्ट्स मज़ामीन, लाइक जैसा कि मैथ यानी कि रियाजी, साइंस एंड और इंग्लिश यानी कि अंग्रेज़ी, ठीक है। वी हैव सब्जेक्ट्स, हमारे पास मज़ामीन होते हैं, लाइक मैथ जैसा कि रियाजी, साइंस एंड और इंग्लिश अंग्रेज़ी। यानी हमारे पास रियाजी, साइंस और अंग्रेज़ी जैसे मज़ामीन होते हैं जिससे हम बहुत कुछ नया सीखते हैं। वी आल्सो हैव स्पोर्ट्स एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़। वी हमारे, आल्सो भी, हैव पास होती हैं, स्पोर्ट्स खेल, एंड और एक्स्ट्रा करिकुलर यानी कि गैर निसाबी एक्टिविटीज़, सरगर्मियाँ। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ वो होती हैं यानी कि जो एजुकेशन से हट के होती हैं, फिज़िकली जो एक्टिविटीज़ होती हैं ना, उनको कहते हैं। वी आल्सो हैव स्पोर्ट्स, हमारे पास खेल भी होते हैं और गैर निसाबी सरगर्मियाँ भी। Sometimes we have tests and exams to see how much we have learned. Sometimes यानी कि बाज़ औक़ात या कभी कभी, we हमारे, have पास होते हैं, टेस्ट यानी कि टेस्ट, एंड और एग्ज़ाम्स इम्तहान, टू सी देखने के लिए, हाउ कैसे, मच वी हैव हाउ कैसे या कितना, मच ज़्यादा, वी हैव हम कर चुके हैं, लर्न सीख, ठीक है।
Sometimes بعض اوقات we have test ہمارے پاس ٹیسٹ ہوتے ہیں and exams اور امتحان بھی ہوتے ہیں to see یہ دیکھنے کے لیے how much we have learned کہ ہم کتنا زیادہ سیکھ چکے ہیں. ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اسکول لائف میں جو ہے کبھی کبھی ٹیسٹ اور امتحان وغیرہ بھی ہوتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ ہم کیا سیکھ رہے ہیں اور کہ ہم نے کتنا سیکھ لیا ہے. اسکول لائف teaches us to be responsible and disciplined. اسکول یعنی کہ اسکول کی لائف زندگی ٹیچ سبق دیتی ہے، سبق یا درس دیتی ہے، اس ہمیں ٹو بی رسپانسبل ٹو بی بننے کا، رسپانسبل ذمہ دار، اینڈ اور ڈسپلنڈ یعنی کہ نظم و ضبط. ٹھیک ہے، اسکول لائف اسکول کی زندگی ٹیچ سبق دیتی ہے، درس دیتی ہے، اس ہمیں ٹو بی رسپانسبل ذمہ دار بننے کا، اینڈ اور ڈسپلنڈ اور نظم و ضبط والا بننے کا. یعنی کہ اسکول کی زندگی جو ہے وہ ہمیں ذمہ دار اور نظم و ضبط والا بننے کا درس دیتی ہے، کیونکہ اسکول لائف میں جو ہے ہمارا ایک ٹائم ٹیبل ہوتا ہے کہ ہم نے اس ٹائم پہ اسکول آنا ہے، اس ٹائم پہ ہماری بریک ہونی ہے، اس ٹائم پہ جو ہے ہمارا چھٹی کا ٹائم ہوگا. اور یہ تو ہو گیا ڈسپلن ہمارا. اور اس کے علاوہ رسپانسبل کس طرح بننے کا درس دیتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ڈیلی کا کام ملتا ہے تو ہم نے اس کو ڈیلی جو ہے اپنے چیزوں کو اسی ٹائم پہ کور کر کے ہم نے ٹیچرس کو دینا ہوتا ہے. We have lunch breaks where we eat with our friends and share stories. We ہمارے have پاس ہوتا ہے لنچ بریکس. لنچ کا مطلب ہوتا ہے دوپہر کے کھانے کی، کھانے کا، بریکس وقفہ، ویئر جہاں، وی ہم، ایٹ کھاتے ہیں، وتھ کے ساتھ، اور اپنے فرینڈس دوستوں، اینڈ اور شیئر بانٹتے ہیں، اسٹوریز کہانیاں. ٹھیک ہے، وی ہیو لنچ بریکس ہمارے پاس دوپہر کے کھانے کا وقفہ بھی ہوتا ہے، ویئر وی ایٹ جہاں ہم کھاتے ہیں، ود آور فرینڈس اپنے دوستوں کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، اینڈ اور شیئر بانٹتے ہیں، اسٹوریز کہانیاں. یعنی کہ ہمارے پاس دوپہر کے کھانے کا وقفہ بھی ہوتا ہے جس کو لنچ بریک کہتے ہیں، جہاں پہ ہم اپنے دوستوں کے ساتھ مل جل کے کھانا کھاتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنی باتیں شیئر کرتے ہیں، یعنی کہ اپنے دن بھر کی باتیں ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. Overall, school life is a special time where we grow, learn, and create memories that last a lifetime. Overall, مجموعی طور پر اسکول لائف یعنی کہ اسکول کی لائف زندگی، اسکول لائف اسکول کی زندگی ہے ایک اسپیشل خاص ٹائم کا مطلب ہوتا ہے وقت، ویئر جہاں، وی ہم، گرو بڑھتے ہیں لرن سیکھتے ہیں، اینڈ اور کریٹ بناتے ہیں، میموریز یادیں، دیٹ جو کہ لاسٹ اور لائف ٹائم لاسٹ رہتی ہیں، لائف ٹائم زندگی بھر. اوورآل مجموعی طور پر اسکول لائف از اے اسپیشل ٹائم اسکول کی زندگی ایک خاص وقت ہے، ویئر وی گرو جہاں ہم بڑھتے ہیں، لرن سیکھتے ہیں، اینڈ کریٹ میموریز اور یادیں بناتے ہیں، دیٹ لاسٹ اے لائف ٹائم جو کہ زندگی بھر رہتی ہیں. مجموعی طور پر اسکول کی زندگی ایک خاص وقت ہے جہاں پہ ہم بڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں اور یادیں بناتے ہیں جو کہ زندگی بھر ہمارا ساتھ دیتی ہیں، ہمارے ساتھ رہتی ہیں. کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو، ہمارا آج کا یہ ٹاپک؟ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا ہوگا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیں بہت سارا خیال. اللہ حافظ.